आप लोग देख रहे हैं राइजिंग पाकिस्तान और स्टूडियो में हमें ज्वाइन कर चुकी हैं राबेल। अस्सलाम वालेकुम राबेल। वालेकुम अस्सलाम, क्या हाल है आप लोगों का? गुड मॉर्निंग। गुड मॉर्निंग, अस्सलाम वालेकुम। क्या सीन है, क्या खबरें आज? खबरें बहुत ज़बरदस्त हैं आज की, सारी जो है वो बहुत प्रॉमिसिंग, बहुत इनोवेटिव और साइंस और टेक्नोलॉजी से भी है हमारे पास, उसके अलावा स्पोर्ट्स से भी हैं, तो मतलब मिक्स एंड मैच है ज़बरदस्त किस्म का। चलिए जनाब, ठीक है, आज की सुबह का आगाज़ एक बहुत ही ज़बरदस्त प्रॉमिसिंग खबर के साथ। नवीद भट्ट पाकिस्तान के पोलियो अफेक्टेड बॉडी बिल्डर हैं। खुशी की बात यह है कि नवीद ने अपनी इस बीमारी को बिल्कुल भी आड़े नहीं आने दिया, उन्होंने अपनी ख्वाबों के रास्ते में रुकावट नहीं बनने दिया। और जनाब, इससे बड़ी खुशी की बात यह है कि नवीद ने हाल ही में अमेरिका में होने वाली बॉडी बिल्डिंग के मुकाबले मिस्टर ओलंपिया कंपटीशन में गोल्ड मेडल हासिल करके मुल्क का नाम बुलंद किया है। जबरदस्त। यहाँ आपको ये बात भी बताते चलें कि ये नवीद का पहला नहीं बल्कि 5वां मेडल है जो उन्होंने ऐसे किसी बैनुल अक़वामी मुकाबले में हासिल किया। नवीद भट्ट, आप बहुत से हवालों से हमारा फ़ख्र हैं। एक तो गोल्ड मेडल जीत कर मुल्क का परचम और नाम रोशन कर रहे हैं, दूसरा मुल्क के दीगर नौजवानों के लिए रोल मॉडल हैं कि कुछ भी हो जाए, किसी भी परेशानी से दिल बर्दाश्ता होकर अपने ख्वाबों को अधूरा नहीं छोड़ना चाहिए। और हम सब के लिए मिसाल हैं कि अगर लगन सच्ची हो तो रास्ते की रुकावटें खुद हाथ बांध कर आपके लिए नई राहें निकाल लेती हैं। बिल्कुल बिल्कुल जी बिल्कुल। नवीद भट्ट, आपको पाकिस्तान टेलीविजन की जानिब से, राइजिंग पाकिस्तान की पूरी टीम की जानिब से बहुत बहुत मुबारकबाद। वी आर सो प्राउड ऑफ यू। और राबेल, आपके लिए असाइनमेंट के नवीद भट्ट जब अमेरिका से पाकिस्तान वापस आए तो आपने उनको लेकर आना है। बिल्कुल ऐसे ही है। हमारे नए सेट पे जो अगले हफ्ते से आप देखेंगे। मैं कहने लगा था ऑरेंज सोफे पे कि येलो सोफे पे कि ब्लू सोफे पे, हमें क्या पता। ये तो हमारे डिजाइन डिपार्टमेंट को पता है और मुकेश कुमार और राशिद और सुधीर को पता है। उन्होंने अभी तक हमें नहीं बताया, लेकिन वो जो भी सोफा होगा उस पर हमने नवीद भट्ट को बिठाना है और उनसे गप लगानी है। ठीक है। अच्छा जी, दूसरी आज की अगेन बहुत ज़बरदस्त खबर। पाकिस्तानी नौजवान इमरान चौधरी ने टेक्नोलॉजी की दुनिया में तहलका मचा दिया। इमरान चौधरी ने एक ऐसी डिवाइस इजाद की है जिसकी मौजूदगी में स्मार्टफोन्स भी आपको स्मार्ट नहीं लगेंगे। अच्छा। उन्होंने अमेरिका में अपना स्टार्टअप शुरू किया और AI पिन लॉन्च की है, यानी कि आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की एक पिन है। ये AI पिन वर्चुअल असिस्टेंट्स के साथ है। ये एक रेक्टेंगुलर डिवाइस है जिसको मैग्नेट के जरिए क्लोथिंग पर लगाया जा सकता है। इस AI पिन में प्रोजेक्टर, कैमरा, स्पीकर्स और एक बैटरी मौजूद है। और इमरान का मकसद लोगों की ज़िंदगी को आसान बनाना और टेक्नोलॉजी के गैर ज़रूरी झंझट से निजात दिलाना है। AI पिन को वॉइस कमांड या हाथों के जेस्चर से कंट्रोल किया जा सकता है। यानी अब टेक्नोलॉजी, पूरी की पूरी टेक्नोलॉजी हमारे साथ एक छोटी सी डिवाइस में हमारे साथ साथ चलेगी और उसके पीछे जो दिमाग है वो इस ज़रखेज़ मिट्टी से ताल्लुक़ रखने वाले लोगों का है। मतलब हम ऐसे उसको क्लिक करेंगे और हमारे हाथ के ऊपर वो सारी चीज लिखी हुई मतलब आप यहाँ हमारा हाथ हमारा फोन बन जाएगा। आप यहाँ जो है वो उस पिन को अटैच कर सकते हैं। ठीक है। और उसके अंदर जो मिनी प्रोजेक्टर है वो बिल्कुल आपकी वाली बात कि आपने हाथ यूं रखा हुआ है, तो आपका हाथ इज बेसिकली अ स्क्रीन और आप उसके ऊपर सारा कुछ देख रहे हैं। आप अपने मैसेजेस देख सकते हैं, अपनी ईमेल्स देख सकते हैं, आप वॉइस कमांड के जरिए मैसेजेस भेज सकते हैं। आप बस उसको बोलेंगे फलां को ये मैसेज भेज दो, वो चला जाएगा। असल में तो देखा जाए तो ये गुड न्यूज़, मुझे तो बैड न्यूज़ लग रही है क्योंकि मुझे लग रहा है हम लोग आहिस्ता आहिस्ता हम जो है ना इंसानों की अहमियत को ख़त्म करते जा रहे हैं। इंसानों की अहमियत को पता नहीं क्यों मुझे ऐसे लग रहा है कि हम लोग एक टाइम पे हम सारे बस रोबोट्स ही होंगे। हमें पूछना पड़ेगा कि हम ऐसे पोक करके देखेंगे कि असल है। जैसे फातिमा मुझे मेकअप रूम में बता रही थी कि एक कुछ दिन पहले इनका बेटा जो है वो इनको राइजिंग पाकिस्तान का शो लगा हुआ था और वो देख के कहता है, मामी ये आप तो नहीं है, ये आपका कोई AI रोबोट लग रहा है मुझे। And I was not expecting this कि 7 ईयर के बच्चे को ये सब कुछ पता है क्योंकि उनको हमसे ज़्यादा बहुत ज़्यादा नॉलेज है हर चीज़ का। एग्जैक्टली। तो वो मेरे लिए भी एक अलार्मिंग चीज़ थी कि ओके इनका जो है इनके जवाबों को करना, क्योंकि उसने फिर मुझसे आगे क्वेश्चन किया कि डू यू थिंक कि AI जो है वो ठीक है या आपको अब देखिए ना, इनका एज ए पेरेंट आपको जवाब देना, आपने उसको क्या नॉलेज देना है, क्या करना है, तो पेरेंट्स को भी बहुत ज़्यादा इस चीज़ पर लड़ना है। लेकिन ये जो न्यूज़ है आप हमें बता रहे हो कि हाथ के ऊपर चीज़ आ जाएगी, ठीक है, नो डाउट इसका फ़ायदा भी बहुत, अगर हम उसको देखें कि हम हर चीज़ का फ़ायदा भी देखते हैं और नुकसान भी देखते हैं, तो अगर फ़ायदे के हिसाब से देखा जाए तो बहुत अच्छी चीज़ भी है, लेकिन अगर हम इसका सही इस्तेमाल करें तो बिल्कुल। सबसे बड़ी बात यही है कि जब भी कोई ऐसी नई इन्वेंशन, कोई नई टेक्नोलॉजी आए, उसका सही यूज़ भी बताना चाहिए कि लोगों को कि इसका सही यूज़ कैसे हो सकता है, क्योंकि हर टेक्नोलॉजी या कोई भी ऐसी चीज़ आती है, गुड और बैड दोनों मतलब यूजेस आपके सामने होते हैं। वो इंसान के ऊपर डिपेंड करता है कि आप उसको किस मकसद के लिए इस्तेमाल कर रहे हैं। ठीक है जी, तीसरी हमारी एक बहुत ही खुश आइंद खबर।
امریکہ کی تاریخ میں پہلی مرتبہ پاکستانی نژاد امریکی عدیل منگی کو فلڈیلفیا میں قائم تیسری امریکی سرکٹ کورٹ آف اپیلز کے لیے جج نامزد کیا گیا ہے اور یہ نامزدگی صدر بائیڈن نے کی ہے۔ عدیل منگی پاکستان میں پیدا ہوئے، اپنے قانونی کریئر کا آغاز 2 دہائیوں پہلے نیو یارک سے کیا۔ اپنے پیشہ ورانہ سفر کے دوران انہوں نے کامیابی سے مسلم کمیونٹی کے بہت سے مقدمات لڑے، اور عدیل منگی کی امریکی کورٹ میں نامزدگی ایک بہت ہی خوشائند قدم ہے کیونکہ اس طرح بین المذاہب ہم آہنگی کو فروغ ملے گا اور مغرب میں جو اسلاموفوبیا ہے اس طرح کے ایشوز کو ایڈریس کیا جا سکے گا۔ عدیل منگی آپ کو بہت بہت مبارک ہو پاکستان ٹیلی ویژن کی جانب سے بھی اور رائزنگ پاکستان کی جانب سے بھی۔ اور دیکھیں یہی وہ خوبصورت برینز ہیں، لیکن کیا ہی اچھا ہو کہ یہ برینز جو ہیں ان کو ہم انسپریشن کے طور پہ لیں اور ہماری آنے والی جو نسل ہے وہ یہ دیکھیں کہ اچھا یہ عدیل منگی یا دوسرے ہمارے دوست جو ہیں، چاہے میڈیسن کا شعبہ ہو، چاہے قانون کی فیلڈ ہو، یہ کیسے انٹرنیشنل جا کے اپنا نام منوا رہے ہیں۔ اور جب وہ کہتے ہیں when there's a will there's a way، جب آپ کچھ کرنا چاہتے ہیں نا رابیل، آپ وہ کر جاتے ہیں، پھر کوئی رکاوٹ آپ کے سامنے آڑے نہیں آتی۔ تو منگی صاحب کی کہانی بھی ایسی ایک کہانی ہے، we are so proud of him۔ میں وہی دیکھ رہی تھی کہ جب بھی گڈ نیوز کا ہمارا سیگمنٹ ہوتا ہے اور اس میں جو بھی نیوز ہوتی ہیں لازمی آپ دیکھیں کہ کہیں کوئی ایک شعبہ نہیں ہے جس کے حوالے سے بات ہوتی ہے کہ صرف میڈیسن میں پاکستانی جو ہے وہ انٹرنیشنلی نام روشن کر رہے ہیں یا صرف سائنس ہے۔ آپ اگر نوید بٹ کی سٹوری دیکھیں، وہ ایک معذور پولیو افیکٹڈ انسان تھے اور انہوں نے اس کو بالکل جو ہے نا کوئی رکاوٹ نہیں بنے دیا۔ انہوں نے کہا میں نے جانا ہے، میں نے کچھ کرنا ہے، اور وہ کچھ کرنا ہے کہ ان کی جو ول تھی اس سے انہوں نے باڈی بلڈنگ جیسی چیز میں آپ سوچیں کتنی اسٹرینتھ لگتی ہے اس طرح کا کام کرنے میں، اور انہوں نے اس میں جا کے اب تک وہ 5 میڈلز جیت چکے ہیں۔ اچھا جی، آخری آج کی جو خبر ہے وہ ایک بہت ہی انوویٹیو نیوز ہے۔ یہ خبر میڈیکل اور سائنس کی دنیا سے ہے۔ زیورخ سے تعلق رکھنے والے سائنسدانوں نے پہلی مرتبہ روبوٹک ہینڈ بنایا ہے جس میں بونز، لیگمنٹس یعنی نسیں اور رگیں بھی شامل ہیں، اور یہ ہاتھ انسانی ہاتھ سے قریب ترین ہے۔ آپ کو اس میں نا ساری وینز، رگیں، ہڈیاں سب کچھ بالکل ویسے نظر آئے گا جیسے آپ کو ایک نارمل ہیومن ہینڈ میں نظر آتا ہے۔ یہ ہاتھ انہوں نے 3D پرنٹنگ سے بنایا ہے اور اس میں صلاحیت یہ ہے کہ اس میں ریجڈیٹی اور الاسٹیسٹی پیدا کی جا سکتی ہے۔ اس سے پہلے بھی روبوٹک اعضاء بنائے جا چکے ہیں مگر یہ روبوٹک ہینڈ ان سب سے ایڈوانس ہے۔ یہ سافٹ ہے، اس میں انجری ایبزارب کرنے کی صلاحیت بھی موجود ہے۔ ٹھیک ہے، سائنس کی ترقی کے ساتھ ساتھ ہماری امیدیں بھی بڑھ رہی ہیں اور سائنس کی ترقی ہی ہماری زندگیوں میں آسانیاں پیدا کرتی ہے، چاہے روزمرہ کے کام ہو یا کوئی خاص موضوع ہو۔ ہر جگہ سائنس کی کمالات اور انسانی تخلیق جو ہے وہ صلاحیتوں کی جلوہ گیری کر رہی ہے۔ اب دیکھو رابیل، یہ جو تھی نا یہ اصل میں گڈ نیوز تھی کیونکہ یہ بیسیکلی آپ دیکھو اب یہ جو بچہ تھا جس نے یہ ہاتھ پہنا ہوا تھا اس کے چہرے پہ جو ایک خوشی، ایک اطمینان تھا، اور جو اس کے پیرنٹس کی ایک فیلنگ ہوگی وہ ایک اور طرف ہے، کیونکہ اس ٹائپ کی جو انوویشنز ہے، یہ ہاتھ جب وہ بچہ پہنے گا یا اور جن لوگوں کے ساتھ یہ مسائل ہیں، کوئی معذوری ہے، وہ اگر یہ چیز کو پہنیں گے تو وہ اپنے سارے کام خود کر سکتے ہیں۔ اور یہ جب اپنے سارے کام خود کرنے کی ایک بندے کے اندر جو ایک کانفیڈنس ایک آتا ہے، اس سے آپ لائف میں اور بہت کچھ کر سکتے ہیں۔ تو یہ ایک وہ چیز ہے کہ اب یہ اصل میں گڈ نیوز تھی جو ہم لوگوں کو ضرورت تھی اس ٹائپ کی نیوز۔ پچھلی 3 گڈ نیوز نہیں، وہ بھی تھی، لیکن وہ جو اے آئی والی چیز آئی تھی نا توثیق، یہ اے آئی میرے تو اوپر سے گزر جاتا ہے، میرا دل کرتا ہے میں اے آئی کو ایسے بس ختم کر۔ بھئی دیکھیں نا، آپ کے اوپر سے اس لیے گزر جاتا ہے کہ آپ کا مطلب ذہن اتنا بھرا ہوا ہے اور نالج سے، علم، دانش، تعلیم، فکر و فہم سے کہ پھر وہ اے آئی کی جگہ نہیں ہے ہمارے ذہن میں۔ ایکچولی اے آئی سے مجھے آتا ہے خوف۔ اچھا ٹھیک ہے، مجھے اے آئی سے آتا ہے خوف کیونکہ مجھے ایسے لگتا ہے کہ اس کو بھی آتا ہے، اس کو بھی آنا بھی چاہیے، اس کو میرے سے تو ڈر کر ہی رہے لیکن مجھے یہ لگتا ہے کہ آگے جو بچے ہیں ان کے لیے بہت زیادہ پرابلم ہو جائے گی کیونکہ ہر چیز کو ہم نے یہ بیسیکلی جو اے آئی ہے یہ انسان کا نیم و بدل ہے جو ہم لوگ خود ہی اپنے ہاتھوں سے پیدا کر رہے ہیں۔ بالکل ایسے ہی ہے۔ تو ہم لوگوں کو تو پھر ابھی انسانوں کی قدر ہے، تو یہ کل کے بچے تو کہیں گے سب کچھ اے آئی کر رہا ہے تو ہم کیا کریں۔ لیکن بات میں مجھے لگتا ہے کہ پھر اس کے ساتھ ساتھ توثیق صاحب ہماری جو ایجوکیشن کا لیول ہے وہ بھی میں سمجھتی ہوں کہ بہت حد تک چینج ہو رہا ہے۔ ایک طرف جہاں اے آئی آ رہی ہے، آپ ہماری جو اسکولنگ ہے، میں اس دن دیکھ رہی تھی کہ جو آپ کے اسمارٹ اسکولس کا کانسیپٹ ہے اس میں بچوں کو بہت چھوٹی اسٹیج سے فن ایکٹیویٹیز کے تھرو
کوڈنگ سکھانا شروع کر دیتے ہیں, وہ کمپیوٹر لینگویجز سکھانا شروع کر دیتے ہیں, کیونکہ ظاہر ہے جتنا چھوٹا ذہن, مطلب جتنی چھوٹی عمر ہوتی ہے اتنا زرخیز ذہن ہوتا ہے, اتنا وہ اس چیز کو اڈیپٹ کر سکتے ہیں. ہاں, تو اس وجہ سے مجھے لگتا ہے کہ یہ جو ہے نا بالکل ساتھ ساتھ چلنی چاہیے یہ چیزیں, ٹیکنالوجی بھی اور بچوں کو اس کو یوز کرنے کا طریقہ بھی. بالکل بالکل, اتنا تو پتہ ہونا چاہیے بچوں کو کہ ہم نے آگے کیسے چلنا ہے یا کیا چیز ہے. بالکل ایسے ہی ہے. تھینک یو ویری مچ, آل دی بیسٹ. ایک چھوٹا سا بریک, ابھی ملتے ہیں.